अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदीद। मैं हूँ सानिया चौधरी। मेरे साथ मौजूद होंगे सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साफ़ी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो इंतखाबात में अभी 6 दिन बाकी हैं, लेकिन इससे पहले ही इंतखाबात के नतीजे में बनने वाली हुकूमत के बारे में एक खासी डिबेट चल रही है और उसका चेहरा थोड़ा वाज़ेह होता जा रहा है। तो इंतखाबात के नतीजे में एक मखलूत हुकूमत ही बनेगी। जो डिबेट का पॉइंट है वो यही है कि हर सूरत एक मखलूत हुकूमत ही बनेगी, इसके अलावा कोई चारा नज़र नहीं आ रहा। लेकिन इस मखलूत हुकूमत में मरकज़ी पोजीशन किस जमात को हासिल होगी और जो भाग दौड़ कर रही हैं सारी सियासी जमातें, उनकी भाग दौड़ किस हद तक कामयाब होती नज़र आ रही है, इससे जुड़े तमाम सवाल आज की डिबेट का हिस्सा बनाएंगे। और साथ ही साथ PTI ने एक बार फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का ऐलान किया। 5 फरवरी की तारीख दी, क्योंकि वो इंतखाबात से पहले ये मरहला मुकम्मल करना चाहती थी, लेकिन फिर मुलतवी कर दिया। क्यों मुलतवी किया, इस पे भी हम डिस्कशन करेंगे। और साथ ही साथ जो मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसको खास तौर पर मौजू बनाएंगे और उसको इस मसले को हल करने के लिए जो सिक्योरिटी फोर्सेज अपना फ़ाल किरदार अदा कर रही हैं उस पर भी डिस्कशन करेंगे। सलमान गनी साहब, मखलूत हुकूमत बनेगी, सब लोग यही डिबेट कर रहे हैं, चेहरा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होता जा रहा है, तो भागदौड़ बहुत कर रही हैं पार्टीज़, आपको स्टीयरिंग संभालती कौन सी नज़र आ रही है? देखिए, एक तो बात है इसमें असूली कि क्यों मखलूत हुकूमत बनेगी। बात यह कि पाकिस्तान के लोग किसी एक पार्टी को मैंडेट दें ताकि वो पार्टी अपने मंशूर और प्रोग्राम के तहत डिलीवर कर पाए कि आगे मखलूत हुकूमतों का तजर्बा हमारे सामने है। 5 साल की मखलूत हुकूमतें थी ना, जिसमें लोगों के हिस्से में क्या आया। तो आपने तो आज सर्टिफिकेट जारी कर दिया कि जी मखलूत हुकूमत बनेगी। देखिए, मैं इस पर आपकी तायद इसलिए करता हूँ कि जो सूरत हाल बनी हुई है कि इसमें फ़िलहाल सादा अक्सरियत किसी एक पार्टी को मिलती नज़र नहीं आ रही। आपने कहा कि मरकज़ी हैसियत किसको हासिल होगी, मरकज़ी हैसियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हासिल होगी। अलबत्ता जिस तनाज़र में आपने ये क्वेश्चन रेज़ किया है वो तो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा। बिल्कुल गनी साहब, आपने कहा मैंने सर्टिफिकेट नहीं, बिलावल भुट्टो और बाकी जो बिल्कुल वो मैं करने वाली थी, जो सियासतदान है वो सारी डिस्कशन इस पे कर रहे हैं। जैसे बिलावल ने कहा कि मैं हिस्सा नहीं बनूंगा। सूरत हाल के अंदर ज़रूरत पाकिस्तान के अंदर एक मजबूत हुकूमत की है, और अगर लोग चाहते हैं कि कोई एक पार्टी बरसिकदार आकर जवाबदेह हो कि हमारा अलमिया ये है कि जी कोई पार्टी जब मखलूत हुकूमत होती है कोई जवाबदेह नहीं। जिस मखलूत हुकूमत में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब शामिल थे उसमें तो वो कीड़े निकालते नज़र आते हैं कि जी मैं मुतमिन नहीं था। तो जनाब, आप मुतमिन नहीं थे तो आप छोड़ देते उस पार्टी को। कि आपने 55 विज़िट किए पाकिस्तान से बाहर, आप पाकिस्तान के अंदर कितनी देर रहे। मेरा ख्याल सियासी जमातों को हमें एक्सपोज करना चाहिए, इसलिए कि अरबों खरबों पाकिस्तान का खर्च होता है और आप इल्ज़ाम तराशी और इस तरह आप अपने मैंडेट को हवा में तहलील कर देते हैं। मैं समझता हूँ कि पार्टी एक ही होनी चाहिए, और अगर नहीं होती तो इसमें जैसे आपने पूछा है कि मरकज़ी पोजीशन किसकी होगी, मुझे जो मरकज़ी पोजीशन बनती नज़र आती है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। और मुस्लिम लीग नून अपने जो कारनामे गिनाती नज़र आ रही है वो इसलिए था कि नवाज शरीफ साहब तो 2 शख्सियत के मालिक थे, वो बड़े फैसले भी करते थे और उन्होंने भुगता भी। मैं समझता हूँ कि इस वक्त की सूरत हाल में जब हम ये कहते हैं ना कि माशी चैलेंज बड़ा चैलेंज है, तो कुछ ऐसे माशी इक़दामात हुए माजी करीब में जिनका तसलसल कायम रखना ज़रूरी है। लिहाजा ये हुकूमत साजी के अमल में सिर्फ पॉलिटिकल फोर्सेस ही मैटर नहीं करेंगी, और भी कुछ फोर्सेस हैं जो मैटर करेंगी, चूँकि वो पाकिस्तान के अंदर जो मुआशी महाज पे किए जाने वाले इक़दामात हैं उनका तसलसल चाहते हैं। अलबत्ता मैं अगर पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस ने इसके बाद आने वाले मैंडेट में पाकिस्तान के अवाम को डिलीवर ना किया तो मायूसी तो पहले ही बहुत सारी है, तो फिर मायूसी बहुत ज़्यादा होगी। लिहाजा 8 फरवरी के इंतखाब मेरे ख्याल में पाकिस्तान के जमहूरी, सियासी और माशी मुस्तकबिल के हवाले से बड़े इंपॉर्टेंट। ठीक है, 2/3 की बात कर रहे थे सलमान गनी साहब, डॉक्टर साहब, लेकिन 2/3 की तो अब बात ही नहीं हो रही, अब तो सिंपल मेजोरिटी की बात हो रही है। और जो बात सलमान गनी साहब जिस तरफ इशारा कर रहे थे वो दरअसल बिलावल भुट्टो ही कहते हैं कि मखलूत हुकूमत बनी तो ना तो मैं PTI के साथ बैठूंगा ना मैं नून लीग के साथ बैठूंगा। तो क्या नक्शा उनके जहन में हो सकता है डॉक्टर साहब? एक तो जहन में रखिए कि जो सियासतदान किसी वक्त बात कर रहे होते हैं, जब वक्त बदल जाता है तो उनकी बातें भी बदल जाती हैं, और वो एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट में गुफ्तगू कर रहे होते हैं। जब गवर्नमेंट बनाने का वक्त आएगा तो वो तो उस वक्त के रिज़ल्ट डिटरमिन करेंगे ना, कौन किसके साथ बैठेगा। पहले भी बैठते रहे हैं, अब भी बैठ सकते हैं, कोई इसमें ऐसी बात नहीं। वैसे देखिए, इसकी वजूहात हैं कि पाकिस्तान में एक सिंगल पार्टी कोई अपना वाज़े तौर पर हासिल करती हुई मेजॉरिटी नज़र नहीं आती। पहला तो ये है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में तकसीम दर तकसीम और नफ़रत इतनी बढ़ गई है जिसकी वजह से वोटर डिवाइड हो गया है बुरी तरह, और पार्टीज़ डिवाइड हैं,
ووٹر ڈیوائیڈڈ ہے، جب اتنی فریگمنٹیشن ہو تو ووٹ خود بخود سپلٹ کر جاتا ہے. تو ایک تو وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو رزلٹ آئے گا وہ پولرائز رزلٹ آئے گا. دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم ان مینیفیسٹو کو اٹھا لیں اور ان کی تقریروں کو سنیں تو مختلف پارٹیوں کے پروگراموں میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. یعنی گپ لگانے میں مقابلہ چل رہا ہے. ہم قیمتیں وہ لے آئیں گے جو آج سے چند سال پہلے تھیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. کہاں سے کر دیں گے؟ تو اس کی وجہ سے بھی جو کینڈیڈیٹس جو ہیں نا کسی خاص پارٹی کی طرف جاتے ہوئے ان کو سمجھ میں نہیں آتا کریں کیا، کیونکہ اسی قسم کی بات پیپل پارٹی کر رہی ہے، اسی قسم کی بات پی ایم ایل این کر رہی ہے، باقی پارٹیاں بھی ملتی جلتی کر رہی ہیں، اسلامی پارٹیاں اسلام کا نام لے رہی ہیں. تو اس کی وجہ سے آپ کے ہاں کوئی ایسی اس وقت پارٹی نہیں ہے خاص کر بڑی پارٹیوں میں جس کے متعلق کہا جائے کہ ان کا ایک سوشل اور اکنامک پروگرام ایسا ہوگا جو کہ لوگوں کو صحیح معنوں میں اٹریکٹ کرے گا. تو یہ پولرائزیشن ہوگی. چونکہ ان پارٹیوں میں نظریاتی پارٹیاں کوئی نہیں ہیں تو کسی قسم کا بھی کمبینیشن بن سکتا ہے. جو ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں وہ بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ویسے پیپلز پارٹی میں فیصلہ سازی کا اختیار ہے کس کے پاس ہے؟ بلاول کی باتوں کو صحیح سمجھا جائے یا آصف علی زرداری فائنل رول پلے کریں گے؟ جب وقت آئے گا اس وقت پتہ لگے گا کہ کیا ہوگا. اس وقت یہ ایکسرسائز بے معنی ہے کیونکہ ہم نے یہاں گورنمنٹیں جس طرح بنتی دیکھی ہیں، مختلف پارٹیاں اقتدار میں آنے کے لیے ہر چیز کرنے کو تیار ہوتی ہیں. اگر بڑی پارٹی، اگر پی ایم ایل این بڑی پارٹی کے طور پہ ایمرج کرتی ہے جس کا کہ امکان ہے کیونکہ پنجاب میں اس کی حیثیت سٹرونگ ہے، تو اب وہ اپنے کولیشن کو بنانے کے لیے یا جب آدمی کو لوگوں کو پتہ ہو نا کہ یہ پارٹی بڑی ہے تو پھر بھگدڑ پڑتی ہے، بھگدڑ اس کی طرف ہوتی ہے. تو اس میں آپ وزارتیں آفر کر دیں، عہدے آفر کر دیں، کچھ اور چیزیں آفر کر دیں تو وہ کام بن جاتا ہے. تو باقی رہا جو حکومت بنے گی وہ سٹیبلٹی نہیں دے سکے گی کیونکہ اس قسم کے حالات جو پولرائزیشن ہے، جو ڈویژن ہے، اس میں جو بھی حکومت بنے گی وہ اسی طرح مشکلات کا شکار ہوگی جس طرح اس سے پہلے کی حکومت اور اس سے پہلے کی حکومت جو ہے رہی ہے، اور ان کے لیوریج کہیں باہر سے بھی کھینچے جا سکتے ہیں. آپ نے تو بڑے قریب سے اس پروسیس کو دیکھا کیونکہ نگران سیٹ اپ کا آپ حصہ رہے، تو سیاست کے اوپر آپ کی جو رائے ہے وہ بڑی اوتھینٹک ہے. رشید صافی صاحب، جو سوال اٹھایا گیا تھا بلاول بھٹو کی جانب سے، جو کہا گیا تھا کہ میں تو نہیں شامل ہوں گا، مخلوط حکومت بنے گی تو نہ تو پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھوں گا اور نہ ہی میں نون لیگ کے ساتھ بیٹھوں گا، اس کا جواب نون لیگ کی طرف سے بھی آیا. انہوں نے کہا ہے کہ بلاول نے کشتیاں جلا دی ہیں. ویسے یہ جو ہے وہ ان کے ایک لیڈر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، تو کیا صرف ان کی ذاتی احسن اقبال صاحب کی یہ رائے سمجھی جائے یا یہ مسلم لیگ نون کا موقف ہوگا یا پھر بعد میں ان کو ساتھ بیٹھے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، یہ وقتی طور پر سیاسی بیانات ہے دونوں جماعتوں کی طرف سے، اور جس طرح آپ کو بتایا گیا کہ جب انتخابات کا مرحلہ ختم ہو جائے گا اور اقتدار بانٹنے کا جب مرحلہ آئے گا تو آپ کو ان لیڈروں کے رویے میں اور ان لیڈروں کے سٹانس میں واضح تبدیلی آپ کو نظر آنی شروع ہو جائے گی. ویسے کوئی ان جماعتوں کا کوئی ایسا مستحکم یا لاک نظریہ تو نہیں ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک بات کہہ دی اور وہ پتھر پہ لکیر بس ہو گئی. ان کے والد صاحب خود فرمایا کرتے ہیں کہ جو اس قسم کی سیاسی بیانات تو کیا سیاسی معاہدے جو ہے وہ کوئی قرآنی آیات نہیں ہے اور اس کو کسی وقت تبدیل کیا جا سکتا ہے. تو یہ تو جلسے میں کہے گئے کچھ الفاظ ہے جس کو کسی وقت واپس لیا جا سکتا ہے. اور میں تو آج بھی اس موقف پہ قائم ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کو موقع فراہم کیا جائے آنے والے وقتوں میں اور مسلم لیگ نون واقعی اگر بڑی حیثیت میں اسلام آباد پہنچتی ہے تو پیپلز پارٹی کا پہلا پڑاؤ جو ہوگا وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ وفاق میں حکومت بنانے کا ہوگا. کیونکہ آصف علی زرداری صاحب جو خلوتوں میں اس وقت اپنے ساتھیوں کو تیار کر رہے ہیں کہ پہلے ہم نے سندھ کا قلعہ فتح کرنا ہے، اس کے بعد پنجاب سے میکسیمم جو کچھ مال غنیمت ہاتھ آتا ہے تو اس پہ بھی وہ ہاتھ صاف کرنے کے لیے بالکل ایک پلاننگ کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے منزل تو اسلام آباد ہے تمام سیاسی جماعتوں کا. مال غنیمت سے مراد آپ کی یقیناً وہ آزاد کینڈیڈیٹس ہی ہیں نا یا کچھ اور بھی ہے؟ جی ظاہر ہے
آزاد کینڈیڈیٹ پہ ہے، اور کچھ حلقوں میں کچھ پاکٹس میں پیپلز پارٹی نے اپنے پرانے ووٹرز کو، پنجاب کے اندر کی بات کر رہا ہوں، ان کو متحرک کرنے میں بلاول بھٹو زرداری نے بہت کوشش کی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کچھ سیٹیں جو ان کی ماضی میں جو روایتی طور پر خصوصاً جنوبی پنجاب کے کچھ علاقوں میں، کچھ پاکٹس میں، شہر کے اندر کچھ علاقے ایسے ہیں لاہور کے کہ ان سے وہاں سے پیپلز پارٹی جیتتی رہی ہے. سمینہ خالد گرکی صاحبہ کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے. تو یہ جو پیپلز پارٹی کی جو امیدیں ہے تو اس پہ تو کوئی قدغن نہیں ہے نا. اگر پنجاب سے ان کے ہاتھ کچھ لگتا ہے، بلوچستان سے ان کو کچھ حصہ ملتا ہے، اور سندھ تو ان کا دعویٰ ہے کہ سندھ سے ان کو ضرور کچھ نہ کچھ ملے گا، تو پھر اگر پیپلز پارٹی یہی نہ کرتی رہے گی بھی تو خود نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کو ان کے پاس جانا پڑے گا، کیونکہ آپ نے ایک بڑی سیاسی جماعت کو پورے سیاسی انتخابی عمل سے آؤٹ کر دیا ہے. آپ کے پاس بچا ہی کیا ہے؟ آپ نے یا تو استحکام والوں کے ساتھ پھر معاملہ سیٹ کرنا ہے. استحکام والوں کے ساتھ میرے خیال میں نواز شریف صاحب کا معاملہ جو ہے وہ اتنی آسانی سے حل ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ استحکام والے تو اب بھی یہ بتاتے اور ان کو سنا گیا ہے کہ وہ تو پنجاب کی سی ایم شپ پہ ان کی نظریں ہے، جو کسی صورت شاید نواز شریف صاحب بخوشی اور رغبت ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. پھر ان کا انتخاب پیپلز پارٹی اور آزاد امیدواری ہوں گے، اور ظاہر زرداری صاحب اس بات میں اور اس کام میں مہارت رکھتے ہیں. تو یہ تو آنے والی بات ہے. اس وقت جو ہے آپ کا اصل مسئلہ، جو آپ کا اصل سوال ہونا چاہیے کہ کیا آنے والے انتخابات کے نتیجے میں میرے اور آپ کے جو مسئلے ہیں کیا وہ حل ہوں گے؟ میں اس سوال کے جواب کا متلاشی ہوں، اور میری نظر میں انتہائی خوفناک صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے. چاہے یہ تمام مراحل بخیر و خوبی عافیت تک پہنچے اور یہ تکمیل تک پہنچے اور حکومت سازی کا مرحلہ بھی آئے، تو تب بھی اس ملک کے معاشی اور اس ملک کے سیاسی اور اس ملک کے سیکیورٹی مسائل اتنے گمبھیر اور اتنے زیادہ گہرے ہو چکے ہیں جن سے نمٹنا آسان کام نہیں ہوگا. بالکل، اور جو بھی حکومت بنے گی اس کے سامنے بہت بڑے چیلنجز ہوں گے، لیکن چونکہ ابھی مرحلہ وار ہمیں چلنا ہے اور یہ مرحلہ مکمل ہوگا، حکومت بنے گی تو پھر اس کے سامنے یہ چیلنجز بھی ہوں گے، اور اس کے اوپر اپنا موقف وہ بعد میں خود ہی پیش کریں گے. ڈاکٹر رسول بخش رئیس صاحب، مخلوط حکومت کی ہم بات کر رہے تھے. بلاول بھٹو جو ہیں وہ خود کو میکسیمم نون لیگ سے دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کتنا ووٹ بینک پہ اثر پڑ سکتا ہے ان کی اسٹریٹجی کا؟ اس وقت تو ان کی کوشش یہی ہے کہ اپنے آپ کو ایک بہت بڑی پارٹی کے طور پر ثابت کریں، اور اس کو ثابت کرنے کا جو آسان طریقہ انہوں نے ڈھونڈا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو مسلم لیگ کے سامنے کھڑا کریں پنجاب میں، اور لوگوں کو یہ پیغام دیں، آزاد امیدواروں کو بھی، چھوٹی جماعتوں کو بھی، اور ان کے جو اراکین اس وقت انتخابات میں ہیں کہ ہم حکومت بنا سکتے ہیں، ہم حکومت بنائیں گے، اور ہمیں نہ تحریک انصاف کی ضرورت ہے، نہ مسلم لیگ نون کی حکومت کے ساتھ جانے کی ضرورت ہے. یہ میرے خیال میں کہ اس وقت کا جو انتخابی ماحول ہے اس کے تناظر میں اس کا تجزیہ کیا جائے. میں اس میں کوئی بڑی حقیقت نہیں سمجھتا. حقائق سامنے آئیں گے 8 مئی کی شام، 8 فروری کو شام کو آئیں گے، اور 9 کو سارا پتہ چل جائے گا. جس پارٹی نے مرکز میں حکومت بنانے کے لیے کچھ 150 کے قریب، 140-50 کے قریب اگر سیٹیں لے لیں تو میرا خیال یہ ہے کہ پھر سب ہوا کا رخ اس طرف کو ہوگا، اور پھر اس پارٹی کے اوپر ہے. اور پھر اور بھی کچھ ویریبلز ہیں جن کے بارے میں بات کرنا ضروری نہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کس قسم کی حکومت بنانا چاہتے ہیں. نظر تو یہ رہا ہے کہ جو 16 جماعتی اتحاد تھا اس کو کسی صورت میں دوبارہ واپس لایا جائے، اور تاثر یہ دیا جائے کہ اس وقت پاکستان کو جو درپیش چیلنجز ہیں وہ اتنا گمبھیر ہے، اتنا خوفناک صورتحال کا سامنا ہے پاکستان کو اندرونی اور بیرونی طور پر، کہ ہمیں ایک قومی حکومت بنانی چاہیے. اور قومی حکومت تو ظاہر ہے اس کے خدوخال ذرا مختلف ہوتے ہیں، لیکن تاثر یہی پیدا ہوگا کہ سب کو اکٹھا کیا جائے اور صوبے بھی اسی طریقے سے تقسیم ہو جائے، اور جو مرکز کی وزارتیں ہیں وہ بھی اسی طریقے سے تقسیم ہو جائیں. لیکن جو بڑا ایف ہے وہ ہمیں دیکھنا ہے کہ
8 फरवरी की शाम को नताइज क्या आते हैं उस डॉक्टर रात साहब, को। जिस तरह की हुकूमत की आप बात कर रहे हैं और रशीद साफ़ी साहब जिन मसाइल के लिए वो कह रहे थे कि वो उनका हल और उनका जवाब वो जानना चाहते हैं, तो ऐसा जो चूचू का मुरब्बा कहते हैं इसे, ये तो मजीद मसाइल को गंभीर करेगा। सोल्यूशंस कैसे निकलेंगे हमारे, जब कंसेंसस करने के लिए इतना बड़ा मसला हो कि आप लोग जमा ही ना हो सकें, एक पेज पे ही ना हो सकें, जब इतनी सारी जमातें होंगी? देखिए, बात यह है कि एक जो निज़ाम है उसकी साख्त को देखें। उस निज़ाम में सारे फ़ैसले न एक जमात कर सकती है, न 4 जमातें या 5 जमातें मिलकर कर सकती हैं। जो इदारे इस वक्त सरमायाकारी के हवाले से बनाए गए हैं, सलामती के हवाले से बनाए गए हैं, सीपेक के हवाले से बनाए गए हैं, तो अहदाफ हमारे मुल्क के सामने जो भी हुकूमत है वो बिल्कुल वाज़ेह है कि हमने माइशत को किस तरीके से बहाल करना है, हमने पाकिस्तान के इमेज और साख को कैसे बहाल करनी है, अंदरूनी तौर पे इस्तेहकाम कैसे पैदा करना है। ये ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। अगर मुआशी मसाइल 6 महीने, 7 महीने, 8 महीने, 1 साल में हल ना हुए या उनकी तरफ कोई अच्छा कदम ना उठाया गया, तो होगा ये कि फिर अदम इस्तेहकाम मुल्क के अंदर पैदा होगा। ये जो लोग हुकूमत बनाएंगे और जो उनकी सरपरस्ती करेंगे, ये उनके अपने मफाद में है कि पाकिस्तान आगे की तरफ जाए। तो मैं नहीं समझता कि इतना मायूस कुन सूरत हाल होगी, हालात मामूल पर आएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या ऐसी हुकूमत हम बना सकते हैं कि जिससे इस्तेहकाम मुल्क के अंदर पैदा हो। और बेहतर सूरत तो ये होगी कि एक हुकूमत वाज़े तौर पर पंजाब में हुकूमत बनाए और वफाक में हुकूमत बनाए। अगर ऐसा मुस्लिम लीग नून करने की हैसियत में है, अगर मुस्लिम लीग ऐसा कर सकती है, तो मुल्क में अदम इस्तेहकाम की कैफियत भी ख़त्म होगी और माशी तौर पर भी मैं समझता हूँ जो फ़ैसले होंगे उन पर सब मिलकर। तो आपका नुक्ता ये है कि मरकज़ी हैसियत जो है वो किसी एक जमात को ही हासिल होनी चाहिए। सलमान गनी साहब, पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का फिर से ऐलान किया, 5 फरवरी का उसके लिए वक्त दिया और फिर उनको मुलतवी करने का ऐलान कर दिया। कब तक के लिए ये नहीं पता। इसकी क्या मुहरकत हो सकते हैं, क्यों ज़रूरत पेश आई पीटीआई को? देखें, पीटीआई ने जो अपने जमाती इंतखाबात करवाने का ऐलान किया था, वो ये समझते हैं कि इंतखाबात के फौरी बाद जो उनके आज़ाद उम्मीदवार जो जीतेंगे उनको पार्टी डिसिप्लिन में लाना है और उनकी पार्टी जो है वो ऐवान के अंदर एक बड़ा रोल अदा करे। कि जब पार्टी की इलेक्शन करने के बाद उनका ख्याल ये था कि इलेक्शन कमीशन उनको सर्टिफिकेट जारी कर देगा और उनके पार्टी के आज़ाद अरकान अपनी पार्टी की तरफ रजू करेंगे। अब ये कि उन्होंने ऐलान तो कर दिया, ऐलान करते वक्त ये नहीं देखा कि जो वो डेट दे रहे हैं उस डेट में उनकी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल समेत जो वोटर्स हैं वो तो सारे इंतखाबी उम्मीदवार भी हैं। और क्या वो इस कैफियत में ला के सबको इकट्ठा करके बिठा के कहीं वहाँ से सारे ना धर लिए जाएं, जो कैफियत बनी हुई है। अब उन्होंने मुलतवी क्यों किए हैं? मुलतवी इसलिए किए हैं कि जी उनको यही एक खौफ था और जो इलेक्टेड जो उनके इंतखाबी उम्मीदवार हैं उन्होंने भी ये इस पर रजिस्ट किया कि हम अपने हलकों में 5 फरवरी तो वो डेट होगी जहाँ पर एक तरफ पाकिस्तानी कौम यौम यकजहती कश्मीर मना रही होगी तो पॉलिटिकल पार्टीज़ बैठ के अपनी पोलिंग स्कीम को आखिरी दे रहे होते हैं रुख कि जी पोलिंग स्टेशनों पे हमारे जो पोलिंग एजेंट्स क्या होंगे। लिहाजा इस वजह से उन्होंने किया और उन्हें ये भी नहीं पता था कि जिस काम के लिए वो इलेक्शन करवाने जा रहे हैं अब उसका इस वक्त कोई फ़ायदा नहीं है। और क्या ये समझते थे कि जी इंतखाबात करवाने के फौरी बाद उनको एक सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाएगा और फिर उनके आज़ाद अरकान उसमें शामिल हो जाएंगे। उस वक्त जब तक ये मरला कंप्लीट होना था उस वक्त हलफ भी हो चुके होने थे और हुकूमत साजी का मरला। अब बात यह कि पीटीआई की असल मुश्किलात क्या हैं। देखें, हमें ये देखना चाहिए कि ये जो सज़ाओं का अमल है आजकल सबसे ज़्यादा तो ये डिस्कस हो रहा है कि किस हद तक उनकी बानी चेयरमैन की मकबूलियत पर असरअंदाज हुआ है। इस हवाले से तो दो आरा हैं। देखें, उनके मुखालफिन तो ये समझते हैं कि उनकी एक शख्स जो हाई मॉरल ग्राउंड पे खड़ा था उसकी अखलाकियात तो सारी सामने आ गई। दूसरी तरफ उनके हामी ये समझते हैं कि ये सब कुछ वक्ती तौर पे उनके वोट बैंक पे असरअंदाज होने की कोशिश है कि उनकी राय तो ये है। लेकिन जो असल उनको प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम उनका बना है। एक तो उनका कप्तान फील्ड में मौजूद नहीं था, दूसरा इंतखाबी निशान। सबसे ज़्यादा अगर पीटीआई को कोई प्रॉब्लम हुआ है तो वो इंतखाबी निशान की वजह से, इसलिए कि जहाँ पर कप्तान की एक मकबूलियत थी तो बल्ले का निशान उनके साथ मुंसलिक था। अब चूँकि सबके पास अलग-अलग निशान है और प्रॉब्लम जो उन्हें आ रही है,
ایک ایک حلقے میں سے 4 5 5 بالکل، لوگ انہوں نے اپنے سلمان صاحب، ساتھ آپ ابھی کیسز کی بات کر رہے تھے نا کہ جو بانی پی ٹی آئی کے خلاف جو فیصلے آئے، میں چاہتی ہوں اس کے اوپر آپ تھوڑا سا اور کامنٹ کریں کہ اس کا کیا ان کے ووٹ بینک کے اوپر کوئی اثر ہو سکتا ہے؟ جی میں نے یہی آپ کو بتایا ہے. دیکھیں بات یہ کہ اس کیفیت میں 2 آراء تھیں، وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ مخالفین تو یہ کہتے ہیں کہ ایک شخص جو اپنے آپ کو کہتا تھا کہ میں ہائی مارول گراؤنڈ پہ کھڑا ہوں، میں صادق اور امین انہیں قرار دیا گیا تھا، وہ چیزیں تو سامنے آ گئی. دیکھیں بات یہ کہ پرسیپشن یہ تھا کہ خان صاحب اس طرح کے نہیں ہیں، لیکن ان کی ہوم منسٹری تو ساری چیزوں میں انوالو تھی. وہ جو اربوں کی چیزیں لائی ہیں، بازار میں فروخت ہوئی ہے، وہ تو سب کو پتہ ہے. لیکن آپ نے کہا کہ ووٹ بینک پہ جو چیزیں 2 اثر انداز ہوئی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ ایک بلے کا نشان نہ ملنے سے ان کے اندر بہت زیادہ کنفیوژن ہے، اور دوسرے ان کے نامزد امیدوار ایک ایک حلقے سے 2 لوگ بھی کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے نامزد کیا ہے، لہٰذا یہ ساری کنفیوژن ہے، یہ ان کے ووٹ بینک پہ ضرور اثر انداز ہوگی. یہ ٹیکنیکل معاملات ہیں. کیسز پہ 2 آراء ہیں کہ کیسز پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹائمنگ جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. کہ بات یہ کہ 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں، تو 1 ہفتہ پہلے جب یہ فیصلے آ رہے ہیں، ماضی کے اندر بھی پولیٹیکل لیڈرشپ کے حوالے سے فیصلے آتے رہے، ان کی مقبولیت اثر انداز نہیں ہوئی. نواز شریف صاحب کو اس ملک میں نااہل قرار دیا گیا تھا، آج ہم بیٹھ کے سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مرکزی حیثیت ان کی ہے پاکستان میں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، جو فیصلے آئے ہیں بانی پی ٹی آئی کے خلاف، کیا ان کے ووٹ بینک پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ 2 صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو ہمدردی کا ووٹ مل سکتا ہے، یا جب پارٹی سربراہ الیکشن میں نہیں ہوتا تو بددل ہوتے ہیں ووٹرز اور وہ چاہتے ہیں کہ کس کے لیے وہ ووٹ کریں. آپ کے خیال سے کون سے والا فیکٹر یہاں پہ ڈومینیٹ کر سکتا ہے؟ پہلی بات تو ذرا یہ واضح کر دیں کہ وہ پارٹی موجود نہیں ہے الیکشن میں. جی لیکن ان کے حمایت یافتہ امیدوار جی وہ ہمیں پتہ ہے. حمایت یافتہ ہونا ایک چیز ہوتی ہے، پارٹی کا خود سمبل کے ساتھ الیکشن لڑنا اور چیز ہو. یہ نہیں ہے کہ فرق نہیں پڑا ہے، جو فیصلہ ہوا ہے اس سے پی ٹی آئی کو نقصان ہوا ہے. جہاں تک اس کے کیسز کا تعلق ہے، اس میں بات یہ ہے کہ جو ان کے سپورٹرز ہیں، جو ان کے لائلسٹ ہیں، جو ان کے بہی خواہ ہیں، ان کے ووٹ پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. وجہ یہ ہے کہ وہ تو جو ہمارے ہاں ہے کہ پرسیکیوشن کے کانٹیکسٹ میں ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ جو فیصلے ہوئے ہیں اس کو آپ کو واقعات کے ساتھ لنک کرنا پڑے. اگر صرف کنوکشن ہوتی اور باقی ان کا الیکشن صحیح چل رہا ہوتا، الیکشن یہ لڑ رہے ہوتے، اچھا ان کے کینڈیڈیٹس کو کیمپین چلانے کی اجازت ہوتی، یہ کارنر میٹنگیں کر رہے ہوتے، ان کے جھنڈے لگے ہوئے ہوتے، پھر تو شاید ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ یہ جو الیکشن جو یہ فیصلے ہوئے ہیں یہ ایک ڈیفرنٹ قسم کی بات ہے، کیونکہ پارٹی تو الیکشن لڑ رہی ہے. لیکن یہاں تو یہ چیزیں سنکرونائز ہو رہی ہیں، ایک ایونٹ دوسرا ایونٹ تیسرا ایونٹ. پورا اس وقت ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کا پورا نظام جو ہے وہ ایک پارٹی کے خلاف چل رہا ہے. تو اس کا اثر تو پڑتا ہے، اس کا بہت سے لوگ ڈر جاتے ہیں، اور بہت سے ہمیں نہیں معلوم کتنے ان کے ہمدرد اس دن ووٹ والے کے دن باہر آئیں گے، کیونکہ ایک خوف کی فضا بھی قائم ہو جاتی ہے کہ ان کو سزا مل رہی ہے، ان کو پکڑا جا رہا ہے، وہ جو کیمپین میں پرابلمز ہیں. تو ایک ڈسکریجنگ انوائرمنٹ ہے ان کے ووٹر کے لیے. جو بھی آ جائیں گے دیکھا جائے گا. لیکن جہاں تک الیکشن کی بات ہے وہ ہمارے سمجھ سے قاصر ہیں، اس لیے کہ اگر 5 تاریخ کو یہ الیکشن کروا بھی لیتے تب بھی ان کی ایکسیپٹنس الیکشن کمیشن میں ہو نہیں سکتی تھی اس سٹیج پہ. آلریڈی جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے، جس حیثیت میں الیکشن لڑنا ہے، جس سمبل کے ساتھ الیکشن لڑنا ہے، وہ فیصلے ہو چکے ہیں، وہ اب چینج نہیں ہو سکتے آخری سٹیج کے اوپر. قانوناً اس کی اجازت نہیں ہے. تو لہٰذا اس وقت 5 تاریخ کو الیکشن کروانے کا فیصلہ میرے نزدیک سیاسی دانش مندی نہیں تھا. جلد بازی میں الیکشن کے بعد وہ کروا لیں الیکشن جو کروانا چاہتے ہیں. جلد بازی میں فیصلہ ہوا اور پھر جلد بازی میں اس کو مؤخر بھی کر دیا انہوں نے. ڈاکٹر رسول بخش رئی صاحب، ایک تو یہ کہ اس جلد بازی کی اور فوری فیصلے کرنا اور پھر کوئی ہوم ورک نہیں اس کے پیچھے نظر آتا، اس کی کیا وجوہات ہے، کیا اس سے میسج ملتا ہے؟ دوسرا، اکبر ایس بابر صاحب نے آج یہ کہا ہے کہ وہ تحریک انصاف کو بچانے کے لیے بانی جو پی ٹی آئی ہیں ان کے ساتھ چل سکتے ہیں. اس آفر سے کیا مطلب لیا جائے، کیا کہیں ہم اسے؟ اس سے میرے خیال میں یہی مطلب لیا جائے کہ میں تحریک انصاف کو ختم کرنے کی اپنی کاوشیں جاری رکھوں گا اور میرے اس جذبے میں کبھی کمی نہیں آئے گی. تو ان کا نام تو اس وجہ سے تو کبھی مشہور نہیں ہوا کہ وہ تحریک انصاف کے بانیوں میں سے تھے، ہم تو جانتے ہی نہیں تھے. ان کی مشہوری صرف اس بات پہ ہے کہ وہ مقدمات کو جہاں لے جانا چاہتے تھے وہاں پہ لے گئے، اور جو تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہتے تھے ان کے لیے انہوں نے مواد مہیا کیا عوام میں بھی. تو ان کی وہ حیثیت تبدیل نہیں ہوگی، وہ
जो भी चाहें। इस वक्त देखें तहरीक इंसाफ कोई नॉर्मल सिचुएशन में इलेक्शन नहीं लड़ रही और जमात के तौर पर तो लड़ ही नहीं रही। जो फ़ैसले आए हैं उन फ़ैसलों के बारे में बहुत तनकीद हो रही है। वो फ़ैसले भी मैं समझता हूँ कि जो मामूल के फ़ैसले अदालतों से आते हैं ज़रा तेज़ी में और जल्दबाजी में, मेरा ख़्याल है कि वो जो अदालतों से माजी में फ़ैसले सियासतदानों के बारे में आते रहे हैं जहाँ लोगों के ख़िलाफ़ 20-20, 30-30 साल तक मुकदमा चलते रहे और कहीं पे वो कंक्लूड नहीं हुए, तो यहाँ एक लगता है कि सारा अदालती निज़ाम बहुत जल्दी में था कि कोई फ़ैसला कर ही दें। अब अगर लोग मुख्तलिफ ज़ाविये से देखते हैं अदालत के फ़ैसलों को, तो फिर मज़लूमियत का एक एहसास पैदा होता है कि कोई मज़लूम है। और इस वक्त तहरीक इंसाफ की पार्टी के लोग और उनके उम्मीदवार और उनके रहनुमा और उनके मीडिया के जो लोग हैं वो एक मज़लूमियत की मज़लूमियत का फ़ायदा मिल सकता है वोटों की सूरत में। उस डिपेंड करता है कि लोग शायद बड़ी तादाद में वोट दें, लोग शायद तादाद में ना निकलें। हो सकता है कि उस दिन कोई ऐसी फ़ज़ा पैदा हो जाए कि खौफ के मारे वो घरों से बाहर निकल ही ना सकें। एक बात जो हम बार बार कह रहे हैं कि अगर नौजवान जो तकरीबन 5 करोड़ 66 या 68 लाख के करीब, ये 44% बनता है वोटर्स का, ये नौजवान लोग हैं। तो ये लोग अगर निकलते 44% में से अगर सिर्फ 30% 60% भी निकलते हैं तो आप देखेंगे कि बिल्कुल अच्छा फ़र्क पड़ सकता है। वोटर टर्नआउट के ऊपर मुनहसर है कि क्या तहरीक इंसाफ को लोग जो उसके साथ खड़े हैं, जो चाहते हैं कि उनके आज़ाद उम्मीदवार जीतें, क्या ये सपोर्ट वोट में भी ट्रांसलेट होती है कि नहीं, इसके लिए हमें 8 फरवरी का इंतजार करना पड़ेगा। रशीद साफ़ी साहब, एक तो अकबर एस बाबर साहब ये क्या ऑफर करा रहे हैं पीटीआई को, नंबर 1, और दूसरा इस पर भी ज़रूर कमेंट कीजिए कि जो शुएब शाहीन साहब ने कहा है कि हमारे पास तो प्लान बी और सी भी है। वैसे बी हमने देख लिया था क्या था, ये सी क्या है? देखिए, शुएब शाहीन साहब और अकबर एस बाबर साहब, ये दोनों हज़रात अगरचे दो मुख्तलिफ़ अतराफ़ में खड़े हैं लेकिन दोनों की हैसियत लगभग एक जैसी है। अब शुएब शाहीन साहब जो है अपने एक हल्की की बात कर रहे हैं और आज भी हाई कोर्ट में इस्लामाबाद के जिस हल्के से वो इंतखाबात लड़ रहे हैं उस हवाले से हेयरिंग हुई है, वो उस हवाले से ज़्यादा उनकी तवज्जो इस्लामाबाद की अपने उस हल्के पे है और वहाँ पे वो कैंपेन नहीं कर पा रहे, उसके लिए मुख्तलिफ़ हरबे वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और अकबर एस बाबर साहब तो वही बात कि उनकी बस की ये बात नहीं है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वही है जो बानी पीटीआई की जो जमात है, वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अकबर एस बाबर साहब चाहे जो भी कहे, चाहे जो भी तजवीज़ लाए, उनके पास आवाम की सपोर्ट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं उनकी कोई सपोर्ट नहीं है। इसलिए इन दोनों हज़रात की बातों का ज़्यादा वज़न नहीं है। बात वही होगी जो बानी पीटीआई कहेंगे या उनके जो करीबी और साथी है शाह महमूद साहब की बात मानी जाएगी, या इस तरह के और जो उनके लीडर इस सख्त वक्त में जो पीटीआई के साथ खड़े हैं उनकी बात पे तवज्जो दी जा सकती है। बाकी ओवरऑल जो पीटीआई के साथ जो किया जा रहा है, तो मैं इत्तेफाक करता हूँ कि एक सियासी जमात के साथ इतना संगीन रवैया जो है वो ख़ुद जमहूरियत के साथ ज़्यादती के मुनाफी है। हम मानते हैं कि माजी करीब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ गलत इक़दामात किए, उन्होंने सियासी क़ुव्वतों को दबाने के लिए और उनको ज़ेर असर लाने के लिए इदारों का इस्तेमाल किया, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि जवाबन उनके साथ भी उसी कहानी को दोहराया जाए। अगर इस मुल्क में इंतखाबात के ज़रिए इस्तेहकाम लाना, सफ़र से निकलना होगा, अगर आगे बढ़ना है तो इन दायरों के सफ़र से निकलना होगा। और यहाँ पर हम एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे तो डिबेट का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसको डिस्कस कर रहे थे और इलेक्शन के नतीजे में किस तरह की हुकूमत बन सकती है और कौन सी जो पार्टी है वो मरकज़ी पोजीशन हासिल करने के उसको मिल सकती है, ये सब हमने डिस्कस किया। और अब एक और अहम मसला हम डिस्कस करेंगे, वो है कि मुल्क को दहशतगर्दी की एक नई लहर का सामना है। सिक्योरिटी इदारे हम बड़ी जांफशानी के साथ इस चैलेंज को हल करने के लिए काविशें कर रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि अचानक से हम ऐसे वाक़यात में इजाफा देख रहे हैं? सलमान गनी साहब, कौन सी ऐसी कुव्वतें हैं जो इंतखाबात के करीब यहाँ का अमन ख़राब करने पे तुली हैं? देखें, दहशतगर्दी की लहर तो मौजूद थी और मैं समझता हूँ कि जो सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर कुछ लोगों ने तारी करने की कोशिश की इंतखाबात के हवाले से, ख़तरात ख़दशात, ये क्रेडिट तो आप पाकिस्तान के रियासती इदारों को दें कि जी कोर कमांडर्स मीटिंग हुई कि 24 घंटे के अंदर 2 बड़े इदारों की मीटिंग्स थी। बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा के अंदर एक हंगामी सूरत हाल तारी है और वहाँ पर इंतखाबी उम्मीदवारों को भी टारगेट किया जा रहा है, इंतखाबी जलसों को भी। और कल जो मीटिंग हुई है वो इलेक्शन कमीशन में हुई है और वहाँ पर भी हमारी एहसास अदारों के ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे और बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा के लोग भी, कि उन्होंने, मैं समझता हूँ कि उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने कोई लचक नहीं दी। उन्होंने कहा कि इलेक्शन होंगे और ख़ास फ़िक्रा जो कोर कमांडर्स मीटिंग का है कि सियासी सरगर्मियों के नाम पर किसी को भी पुरतशद्दद कार्रवाइयों और मुनसिफाना इंतखाबात के अमल पर असरअंदाज होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मैं समझता हूँ कि ये फ़ौज का बयान है और ये इसका तनाज़ुर ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो इंतखाबात लूज़ कर रहे होते हैं ना, वो ऐसे लोगों को सिग्नल्स दे रहे होते हैं कि वो अपना काम करें। क्या पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी माजी में भी होती रही, इंतखाबात होते रहे और आज पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के सद्देबाब के लिए भी ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान में एक मजबूत हुकूमत हो। 8 फरवरी की तरफ हम बढ़ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि खुदा करे कि इंतखाबी अमल जो है हर हवाले से पुरअमन हो। इस वक्त सिंध और पंजाब के अंदर तो ये कैफियत नहीं है। ये तो ज़्यादा बेहतर हमारे दोस्त साथी साहब बताएंगे कि इसके पीछे कौन लोग हैं। रियासती इदारों का किरदार जो है इस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए वो काबिल सताइश है। डॉक्टर साहब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान खास तौर पर टारगेट हैं दहशतगर्दों का, इसकी क्या वजूहात नज़र आती हैं आपको? देखिए, वो एक लंबी कहानी है कि क्या वजूहात हैं कि वहाँ दहशतगर्दी हो रही है, वो आप इस 1-2 मिनट 2 मिनट में नहीं कर सकेंगे। लेकिन हम इलेक्शन के हवाले से बात करते हैं कि दहशतगर्दी जो है, देखिए 2013 के इंतखाबात में भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए थे और 2018 में भी हुए थे और इसके बावजूद वो इलेक्शन हुए। और 2013 में तो उन्होंने थ्रेट किया था, कुछ पार्टीज़ के नाम लिए थे दहशतगर्दों ने कि ये पार्टियां कैंपेन ना करें, 3 पार्टियों के नाम लिए थे, तो इलेक्शन हुए। अब भी दहशतगर्दी का मुकाबला तो इफ़ेक्टिवली हो रहा है, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उसके अलावा CTD भी काम कर रही है। लेकिन एक और चीज़ में आप कंफ्यूज ना करें, देखिए दहशतगर्दी 2 किस्म की है। एक तो वैसे दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं जिनका इलेक्शन से कोई ताल्लुक़ नहीं है। कुछ दहशतगर्दी के वाक़यात में इलेक्शन से ताल्लुक़ है, मसलन किसी के पोलिंग स्टेशन के बाहर एक बम कहीं फिक्स कर दिया, वो फट गया, या इस किस्म के, या किसी के पोलिंग स्टेशन कह रहा हूँ, जो इलेक्शन के जो उन्होंने बनाया होता है, पार्टी ऑफिस, इलेक्शन ऑफिस बनाया होता है, उस पर किसी ने फायरिंग कर दी। ये इंसिडेंट हुए हैं, दोनों सूबों के अंदर ये इंसिडेंट हुए हैं। लेकिन तमाम की तमाम दहशतगर्दी जो है वो इलेक्शन से रिलेटेड नहीं है। हाँ, एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की वजह से आपको क्या ज़मानत है कि आज से अगर आप इलेक्शन उन इलाकों में पोस्टपोन करेंगे, आज से 4 महीने के बाद वहाँ हर हालात काबू पे आ जाएंगे। तो मेरे नज़दीक जो है इलेक्शन के दहशतगर्दी के हवाले से इलेक्शन को पोस्टपोन करने का फ़ैसला जो है वो दानिशमंदी नहीं होगा। सही फ़ैसला है कि इलेक्शन होंगे और इलेक्शन हर हालत में होने चाहिए। जहाँ तक दहशतगर्दी का ताल्लुक़ है वो इफ़ेक्टिवली इसको डील किया जा रहा है। और ये ज़रूर नोट करें कि कितने टारगेट हुए हैं कैंडिडेट्स और कितने वाक़यात में कैंडिडेट टारगेट नहीं हुए हैं। अगर पुलिस स्टेशन पे हमला हुआ है वो इलेक्शन से लिंक ना करें, उसको आप सेपरेट करें, क्योंकि इससे पहले भी पुलिस स्टेशनों पे हमले होते रहे हैं, पुलिस पोस्टों पे हमले होते रहे हैं। ये तो दहशतगर्दी नई नहीं है। बिल्कुल इलेक्शन को मुलतवी करने का जवाज़ नहीं बनाया जा सकता, ये आपका ख्याल है। यहाँ पे हमें एक ब्रेक शामिल करना है, वापस आएंगे तो अपने जो दीगर तज्ज़ियाकार हैं उनकी राय भी इससे मुतालिक जानेंगे। स्टे विद अस।
ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم ملک میں جو حالیہ دہشت گردی کی لہر ہے اس سے متعلق گفتگو کر رہے تھے اور اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں، کیونکہ انتخابی مہم بھی چل رہی ہے اور ہم رائے جان رہے تھے اپنے تجزیہ کاروں کی. ڈاکٹر رسول بخش رئی صاحب، آپ کیا تعلق دیکھتے ہیں جو ایک دم سے لہر بڑھی ہے اس کی انتخابات کے ساتھ؟ میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ملک کے اندر اور جو باہر بیٹھی ہوئی ہیں کچھ ہمارے ہمسایہ ممالک میں، وہ ان کا خیال یہ ہے کہ وہ پاکستان کے الیکٹورل پروسیس کو وہ سبوتاج کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور اس وقت سوسائٹی بڑی ولنریبل ہوتی ہے کہ لوگ بڑے جلسے کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، سیاسی جماعتیں مجمع لگاتی ہیں، سیاسی جماعتوں کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں. تو اس سے وہ اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو وہ ٹارگٹ کر سکیں. تو ایک جاری معاملہ بھی ہے پاکستان میں دہشت گردی کا، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ الیکشنز کی وجہ سے وہ زیادہ متحرک ہوئے ہیں اور زیادہ کارروائیاں انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہیں. لیکن ہماری مسلح افواج، پولیس، انٹیلیجنس، سب لوگ اور معاشرہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو مکمل طور پر ریجیکٹ کر چکا ہے اور ان کے خلاف جو کارروائیاں ہونی چاہیے وہ مناسب طریقے سے ہو رہی ہیں اور وہ تو جاری رہے گا. لیکن اگر ہمارے دشمن ممالک یا وہ لوگ تنظیمیں جو ہماری ریاست، ہمارے معاشرے کے خلاف دہشت گردی میں ملوث ہیں، اگر ان کا خیال ہے کہ پاکستان کی ریاست اور حکومت کو مفلوج کر کے الیکشنز کو ملتوی کرایا جا سکتا ہے، تو وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے ہیں. یہ اچھا فیصلہ کیا ہے ہمارے اداروں نے، ہماری نگران حکومت نے، کہ ہر صورت میں ہم نے کوشش کرنی ہے کہ سلامتی کی صورتحال بہتر ہو، دہشت گردوں کا مقابلہ بھی جاری رہنا چاہیے اور ساتھ ساتھ جو ہمارا سیاسی عمل ہے اس میں بھی کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، اس کو کوئی رکاوٹ نہیں آنے دیں گے. تو یہ اچھا فیصلہ ہے، انتخابات ہونے چاہیے. اس سے ایک بڑا سٹرانگ میسیج آئے گا ساری دنیا کو اور دہشت گردوں کو بھی کہ وہ پاکستان کو یرغمال نہیں بنا سکتے. رشید صافی صاحب، اداروں کی جانب سے تو یہی پیغام ہے کہ ہر صورت انتخابات ہوں گے اور اس قسم کی کارروائیوں کا ڈٹ کے مقابلہ کیا جائے گا. انتخابی مہم تو نہیں متاثر ہوئی کیونکہ کے پی اور بلوچستان خاص طور پہ ٹارگٹ پہ ہیں؟ دیکھیے، اداروں کی طرف سے بھی پیغام ہے کہ دہشت گردوں کے سامنے سرنڈر نہیں ہونا ہے اور جمہوری پہیے کو چلتے رہنے دینا ہے، اور عوام کی طرف سے بھی یہی پیغام ہے. خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے عوام میدان میں ہے. آپ مچ کے واقعات کو دیکھ لیں، وہاں پہ کلی لڑائی لڑی گئی، لیکن بالآخر آج ہمیں ایس پی آر نے بتایا کہ فتح جو سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ لگی. اسی طرح آپ خیبر پختونخوا آ جائیے گا، باجوڑ سے لے کر وزیرستان تک وہاں پہ مسلسل دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں. اور اس میں ایک واقعے کے میں خصوصی طور پر ذکر کرنا چاہوں گا، بہت ہی اندوہناک واقعات باجوڑ میں، جو پی ٹی آئی کا ایک بہت ہی متحرک نوجوان ریحان زیب کو جس بے دردی سے قتل کیا گیا نامعلوم افراد نے. گوچہ اس پہ کچھ اور انگلیاں بھی اٹھی، لیکن اس سے مجھے اتفاق نہیں ہے، کیونکہ جن لوگوں پہ الزام لگا ہے وہ پی ٹی آئی ہی کے رہنما ہے. میری ان سے بات ہوئی ہے، سابق ایم این اے ہیں، وہ خود جنازے میں موجود تھے، تدفین میں موجود تھے. تو میرے خیال میں جو ہمارا میڈیا ہے وہ کچھ غلط خبریں بھی اس حوالے سے پھیلا رہے ہیں، اس سے اجتناب کرنا چاہیے. لیکن جو آپ کا سوال ہے کہ کیا اس دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر کہیں پہ خدا نخواستہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں انتخابی عمل رک تو نہیں جائے گا؟ بالکل نہیں رکے گا. یہاں کے لوگ جو ہے پرعزم ہے، سیکیورٹی فورسز ان کے ساتھ کڑی ہے، اور ابھی تو چند ہی دن رہے ہیں. لوگ ان خطرات کے باوجود، مولانا فضل الرحمان کل لکی مروت میں انہوں نے جلسہ کرنا تھا لیکن وہ نہیں کر سکے، لیکن انہوں نے الیکشن سے راہ فرار اختیار نہیں کی. اسی طرح پی ٹی آئی کے جو صافی صاحب، میرا سوال میں سے یہ بھی تھا کہ کیا الیکشن مہم متاثر ہو رہی ہے؟ الیکشن مہم اس سے متاثر ہو رہی ہے؟ تو جیسے آپ نے کہا الیکشن مہم میں تو دیکھیں جو آپ کے پنجاب میں گہما گہمی ہے، آج جس طرح فیصل آباد میں نواز شریف صاحب نے جو ایک مجمع سجایا، یا بلاول بھٹو زرداری صاحب جس طرح مجمع سجا رہے، وہ ہمارے ہاں وہ تو نہیں ہے. نہ بلوچستان میں جو سبی کا واقعہ، پاکستان تحریک انصاف کے جو ریلی پہ جو واقعہ ہوا، اس کے بعد مچ میں جو دہشت گرد گھس آئے،
ان واقعات کے بعد اور اسپیشلی باجوڑ میں جو ریحان زیب کو شہید کیا گیا جس بے دردی سے، اس سے تو لوگوں میں خوف و ہراس پھیل رہا ہے، لیکن سوشل میڈیا کے ذریعے اور مختلف جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہے، ایکس ہے، ٹویٹر ہے، ٹک ٹاک ہے، ان کے ذریعے لوگ پھر بھی اپنا کمپین چلا رہے ہیں اور جمہوریت کا جو ایک عمل ہے ان کو انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں جو ریموٹ ایریا ہے، جو خطرناک ایریا ہے، بہادر ان قوم ہے لوگوں کی ہماری، سیاسی اور کارکنوں کو بالکل، اور دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے عوام، یہ یہاں کی اچھی بات ہے۔ آج کے ہم موضوعات ہم نے آپ کے سامنے رکھے اور تجزیہ بھی پیش کیا۔ کل تک کے لیے اجازت، کل نئے موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔